अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ हिना महमूद और आप देख रहे हैं इन्फोटेक एंड फैक्ट यूट्यूब चैनल। नाजरीन ग्रामी, साइंसदान आए दिन कुछ ना कुछ नई आर्कियोलॉजिस्ट अशिया तलाश करते रहते हैं और उन पर रिसर्च और तजर्बात करते हैं, जिससे हमें उस चीज़ के मतलब मालूमात मिलती हैं कि इसे कब, किसने और क्यों बनाया था। आखिर आज से हज़ारों साल पहले उस चीज़ को किस तरह इस्तेमाल किया जाता रहा होगा, मगर अब तक माहिरीन को कुछ ऐसे स्ट्रक्चर्स भी मिले हैं जो कि बहुत ज़्यादा पुरस्कार हैं। माहिरीन आज तक उनके बारे में कुछ मालूम नहीं कर सके कि वो क्या हैं, उनको कैसे और किस मकसद के लिए बनाया गया था। आज की इस वीडियो में हम आपको कुछ ऐसी कदीमी अशिया और स्ट्रक्चर्स के मतलब बताएंगे जिनको अभी तक साइंस भी समझने से कासर है। ताहम वीडियो में आगे बढ़ने से कबल चैनल पर नए शामिल होने वाले दोस्तों से दरख्वास्त है कि पहले YouTube के इस मुनफरिद चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद घंटी के बटन को भी ज़रूर दबा दें, ताकि आने वाली नई वीडियोस आप तक बाकायदगी से पहुंचती रहें। नेज़ हमारी हौसला अफजाई के लिए हमारी वीडियोस को लाइक ज़रूर किया कीजिए, ताकि दिलचस्प वीडियोस का तसलसल बरकरार रखा जाए। तो आइए चलकर मौजू का आगाज़ करते हैं। शर्वीना बलगोला। नाज़रीन ग्रामी, आगाज़ करते हैं पड़ोसी मुल्क इंडिया में मौजूद शर्वीना बलगोला नामी शहर से। ये दरअसल पुराने मंदिरों का एक शहर है। इन मंदिरों की सबसे ख़ास बात यह है, इन्हें ईंटों की मदद से जोड़कर नहीं बल्कि एक ही पत्थर को अच्छे से तराश कर मंदिरों की शक्ल दी गई है। यहाँ मौजूद सभी मंदिरों की सबसे ख़ास बात इनमें मौजूद पिलर्स हैं, जिन पर एक ख़ास और बहुत ही मुश्किल तरीन नक्काशी की गई है, जिन्हें महज देखने के लिए दुनिया भर से सयाह आते हैं। मगर एक बात जो आज तक सभी को हैरत में मुब्तला किए हुए है कि आखिर इन्हें बनाया किस तरह गया होगा, क्योंकि आज मॉडर्न टेक्नोलॉजी से बनी मशीन्स का इस्तेमाल करते हुए इस तरह की नक्काशी करें तो इसमें अच्छा खासा वक्त दरकार होगा। लेकिन उस दौर में जब टेक्नोलॉजी का नामो निशान तक नहीं था, उस वक़्त इस तरह के पत्थरों को सिर्फ हाथ और औजारों से तराश कर इस कदर खूबसूरत डिज़ाइन बनाना कैसे मुमकिन हो सकता है। आखिर तब के अफराद के पास कौन सी टेक्नोलॉजी थी जिसकी मदद से इस तरह के सख्त काम कर लिया करते थे? इस सवाल का जवाब आज तक साइंसदानों को नहीं मिल सका और वो इसके मतलब अभी भी रिसर्च कर रहे हैं, लेकिन कोई खातिर खा नतीजा सामने नहीं आ सका। कोफून, जापान। आज के इस मॉडर्न दौर में इस वक्त जापान में दुनिया की बेहतरीन टेक्नोलॉजी रखने वाला एक एडवांस मुल्क है, लेकिन जापान के पास भी हैरान कर देने वाला स्ट्रक्चर और अशिया की कोई कमी नहीं है, जिनके मतलब अभी तक जापानी टेक्नोलॉजी भी वाज़िया मालूमात नहीं दे सकी। जापान में कुछ ऐसे स्ट्रक्चर्स मिले हैं जिन्हें जापान के अलावा कहीं भी नहीं देखा गया। उन्हीं में से एक मकाम को कोफून जापान कहकर पुकारा जाता है। ये एक तरह के दरवाजे पर लगे की होल्स यानी चाबी लगने वाली जगह की तरह दिखते हैं, और इन की होल्स की बिल्कुल दरमियान वाली जगह में मुर्दों को दफन करने के लिए मकबरे तामीर किए गए हैं। इन्हें देखकर अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि ये स्ट्रक्चर्स बादशाहों को दफन करने के लिए बनाए गए थे, क्योंकि कोफून का मतलब टॉम्ब यानी मकबरा है। इनसे इन की होल्स का मतलब तो समझ में आ जाता है, मगर ये भी एक अंदाज़ा है। इनका सही मकसद समझना अभी तक साइंसदानों के लिए चैलेंज बना हुआ है। इन सभी स्ट्रक्चर्स में सबसे ज़्यादा डाइसून नामी स्ट्रक्चर पसंद किया जाता है, जो कि 1500 फीट लंबा और कमोबेश 900 फीट चौड़ा है। आपको ये जानकर काफ़ी हैरानी होगी कि इसी से मिलता जुलता एक मकाम मरीख पर भी मौजूद है और वहाँ भी कोफून जैसे मकबरे देखे गए हैं। ये पुरस्कार मुअम्मा माहिरीन की समझ से बाहर है। ताहम चंद एक आर्कियोलॉजिस्ट और रिसर्चर्स मानते हैं कि इन सब के पीछे खलाई मखलूक यानी एलियन का हाथ है, मगर हकीकत क्या है ये किसी को भी मालूम नहीं है। युवाशीलन, ग्वाटेमाला। प्यारे दोस्तों, हमारी इस दुनिया में जादू से ताल्लुक़ रखने वाले मज़हब ये मालूमात अभी तक राज ही बनी हुई है, मगर इसके बावजूद अभी तक दुनिया भर में ऐसे अफराद मौजूद हैं जिनका मानना है कि कालू जादू के कैलेंडर के हिसाब से दुनिया में एक ज़ोरदार ज़लज़ला आएगा और ये दुनिया ख़त्म हो जाएगी। मगर इसमें कितना सच है कितना झूठ कोई नहीं जानता। इस अक़ीदे से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद की पाकीज़ा जगहों में से एक
یا شیلن بھی ہے۔ یہ ایک گھنے جنگل میں بنا بہت ہی نایاب اور خوبصورت سٹرکچر ہے جس میں زیادہ تر قدیمی قبائل کے مندر ہیں۔ یہاں وہ جادو کی رسومات ادا کرتے تھے۔ یہ جنگل کے بیچوں بیچ ہے اور اس تک پہنچنے کے لیے صرف کشتیوں کا سہارا لیا جا سکتا ہے۔ انسانوں کی پہنچ سے دور ہونے کی وجہ سے یہ جگہ ابھی تک کافی اچھی حالت میں موجود ہے۔ اس جگہ پر بنی تصاویر تحریری عمارات کو دیکھ کر ایسا لگتا ہے کہ یہ جگہ یہاں رہنے والوں کے لیے بہت زیادہ پاکیزہ رہی ہوگی، حالانکہ ابھی تک اس جگہ کی سچائی منظر عام پر نہیں آ سکی۔ بالبیک لبنان۔ ناظرین گرامی، لبنان کے بالبیک میں موجود جوپیٹر ٹیمپل سے لے کر بیجوس ٹیمپل تک پھیلا یہ علاقہ مسٹری سے بھرپور ہے۔ ان ٹیمپلز کے متعلق کوئی بھی سمجھ نہیں سکا آخر انہیں بنایا کس طرح گیا ہوگا۔ آرکیالوجسٹ بھی اس بات سے ابھی تک کافی زیادہ پریشان ہیں کہ آخر وہ کس طرح سمجھے کہ ان کی بناوٹ کیا ہیں اور ان کو بنانے والے کون تھے۔ کچھ ماہرین کے نزدیک ان ٹیمپلز کو رومنز نے تعمیر کیا تھا، جبکہ کچھ کا ماننا ہے کہ انہیں کسی اور ہی قبیلے یا مذہب سے تعلق رکھنے والی کسی قوم نے بنایا تھا، جس کے بارے میں ابھی تک ہم نہیں جانتے، اور رومنز نے بس موقع کا فائدہ اٹھا کر وہاں اپنے گھر تعمیر کر لیے۔ ان ٹیمپلز کے وزن کی بات کریں تو یہ تقریباً 1000 ٹن تک بھاری ہیں، جنہیں بہت ہی باریکی سے پتھر کو کاٹ کر بنایا گیا ہے۔ سب سے دلچسپ بات یہ ہے کہ ان پتھروں کو کہیں اور سے کاٹ کر یہاں لایا گیا ہے، مگر 1000 ٹن وزنی ان پتھروں کو بھلا کیسے ہزاروں سال پہلے ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقل کیا جا سکتا ہے۔ مانگوب سریمیا۔ پیارے دوستو، سریمیا کی پہاڑوں پر آپ کو ایک غار نما شہر آباد ملے گا جس کا نام مانگوب ہے۔ یہ شہر انتہائی پراسرار ہے کیونکہ یہ فیڈوریا کے گمشدہ شہر سے جڑا ہوا ہے۔ اس شہر کو ایک قلعے کی طرح بھی دیکھا جا سکتا ہے کیونکہ اس جگہ تک پہنچنا نہ صرف دشمن کے لیے مشکل ہے بلکہ یہاں رہنے والوں کے لیے بھی کافی دقت بھرا کام ہے۔ اس شہر کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ اسے بنانے کا حکم بائزنٹک نامی ایک بادشاہ نے دیا تھا اور اسے 5ویں صدی میں تعمیر کیا گیا۔ اس کے بعد اس کا استعمال 13ویں صدی تک ہوتا رہا، مگر اب یہ جگہ بالکل خالی ہے، یہاں کوئی بھی آتا جاتا نہیں ہے اور نہ ہی حکام بالا کوئی توجہ دیتے ہیں، جس کی وجہ سے یہ علاقہ کھنڈرات میں بدل چکا ہے۔ کاؤنوس، ترکیہ۔ ناظرین گرامی، بہت عرصہ پہلے کاؤنوس نامی ایک شہر بہت بڑی بندرگاہ کی حیثیت سے اپنا کام سر انجام دیتا تھا، جو کہ ترکی میں ڈالین سے منسلک تھا، مگر اس وقت یہ مکمل طور پر خالی پڑا ہوا ہے۔ آج سے 2500 سال پہلے مختلف مذاہب سے تعلق رکھنے والے افراد اسی جگہ مل جل کر پرامن زندگی بسر کر رہے تھے۔ یہ ایک بہترین آرکیالوجسٹ شہر ہوا کرتا تھا۔ اس شہر کی سب سے خوبصورت بات اس کے ٹومب یعنی گنبد اور محراب ہوا کرتے تھے، جس کی وجہ سے کئی گروہوں نے اس پر قبضہ کرنے کی کوشش بھی کی، مگر اس پر سب سے زیادہ رومنز نے حکومت کی۔ ماہرین کے مطابق رومنز نے 1300 سال تک حکومت کی، جو کہ ایک بہت طویل عرصہ ہے۔ ارن ٹوم، اردن۔ پیارے دوستو، جارڈن کا سب سے خوبصورت اور عالی شان مقبرہ ارن ٹوم ہے۔ یہ ملک کے بادشاہ کے لیے تعمیر کیا گیا تھا، جو کہ آج سے 2100 سال پہلے یہاں حکومت کیا کرتے تھے۔ اس مقبرے کا بیرونی منظر معمولی سا معلوم ہوتا ہے، تاہم اس کی اصل خوبصورتی اس کے اندر جا کر کھلتی ہے۔ اس مقبرے کی خوبصورتی کو دیکھ کر بائزنٹک کے بادشاہ نے اس پر قبضہ کر لیا تھا۔ اس مقبرے کی ساری منزلوں کو دیکھا جا چکا ہے، سوائے چوتھی منزل کے۔ ہو سکتا ہے کہ وہاں کوئی نایاب یا قیمتی چیز موجود ہو جسے ابھی تک ماہرین دیکھ نہیں سکے۔ کیپینیا مونسٹر، گریک۔ پیارے دوستو، کالار خانقاہوں کے پاس بنی کیپینیا مونسٹر بہت زیادہ خوبصورت ہے۔ اسے پہاڑ کی اونچائی پر بنایا گیا ہے۔ یہاں آنا ہر کسی کے بس کی بات نہیں ہے، بلکہ یہاں صرف وہی افراد آ سکتے ہیں جنہیں ایسی جگہوں سے پاگل پن کی حد تک محبت ہو۔ یہ پہاڑوں میں بنے خانقاہ خاص طور پر مونکس کے لیے بنائے گئے تھے، جو کہ یہاں آ کر بڑی آسانی کے ساتھ دشمن فوجیوں سے بچ سکتے تھے۔ مگر فی الحال یہ جگہ مکمل طور پر خالی پڑی ہے، لیکن یہاں موجود ہر چیز کو اچھی طرح سنبھال کر رکھا گیا ہے۔ یہاں مونکس تو نہیں رہتے، لیکن وہ کبھی بھی اس جگہ پر آ سکتے ہیں۔ اگر آپ چاہیں تو آپ بھی یہاں آ سکتے ہیں
آپ کو کوئی بھی روکنے والا نہیں ہوگا۔ دوستو، ہم آج بھی پر امید ہیں کہ آپ کو آج کی معلوماتی ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو اچھی لگی ہے تو اسے لائک کر کے اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا۔ شکریہ۔